इंग्लैंड ने पाकिस्तान को 5 विकेटों से शिकस्त देकर वर्ल्ड कप जीत लिया। इमरान खान के धरने के ऐलान से सऊदी वली अहद का दौरा मुलतवी हुआ। वजीर दिफा और आपको बताएंगे 18 साल तक एयरपोर्ट पर जिंदगी गुजारने वाले शख्स के बारे में। ये BBC उर्दू सर्विस है। आसिया अंसर से खबरें सुनिए। ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न ग्राउंड में T20 वर्ल्ड कप के फाइनल में इंग्लैंड ने पाकिस्तान को 5 विकेटों से शिकस्त दे दी है। बेन स्टोक्स ने 49 गेंदों पर 52 रन की नाकाबिले शिकस्त बारी खेली और अपनी टीम को फतह याब करवाया। क्रिकेट वर्ल्ड कप से मुताल्लिक तफसील आगे चलकर। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि साबिक वजीर आजम इमरान खान की जानिब से इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च और धरने के ऐलान की वजह से सऊदी अरब के वली अहद और वजीर आजम मोहम्मद बिन सलमान का दौरा पाकिस्तान मुलतवी हुआ है। तफसील सुनिए काशान अकमल से। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने ट्विटर पर अपने पैगाम में मजीद लिखा कि इमरान खान ने 7 साल कबल अपने पहले धरने के मौके पर चीनी सदर का दौरा कैंसिल करवाया था। अब हालिया धरने के ऐलान से सऊदी अरब के वली अहद और वजीर आजम का दौरा मुलतवी हुआ है। उनके मुताबिक इमरान खान अपने मफादात के अलावा कोई सोच नहीं रखते। दूसरी जानिब दफ्तर खारजा ने एक बयान में कहा है कि सऊदी अरब के वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के पाकिस्तान के दौरे की नई तारीख दोनों मुल्क तय करेंगे। वाज़ेह रहे कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का 21 नवंबर को दौरा पाकिस्तान शेड्यूल था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा शीरी मजारी कहती हैं कि तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च की वजह से ये दौरा मनसूख नहीं हुआ। ट्विटर पर अपने पैगाम में उनका कहना था कि हमने किसी को थ्रेट नहीं दिया। हर जमहूरियत में एहतजाज होता है, ये बहाना अहमकाना है। इमरान खान के मोहम्मद बिन सलमान से बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। दूसरी जानिब साबिक सफीर अब्दुल बासित ने ट्विटर पर अपने बयान में कहा है कि बज़ाहिर ये अंदरूनी सूरत हाल की वजह से बैरून मुल्क ताल्लुकात मुतासिर होने का केस है। उनके मुताबिक सऊदी वली अहद का ये दौरा इंतहाई अहम था। ये कहना मुश्किल है कि उसे दोबारा जल्द रीशेड्यूल किया जा सकेगा। तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी ने खारिया में न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा है कि लॉन्ग मार्च का आर्मी चीफ की तैनाती से कोई ताल्लुक नहीं। पिंडी और लंदन में तैनाती पर फासले बढ़ रहे हैं। नवाज शरीफ तैनाती के मामले में हमेशा जूनियर को सीनियर पर तरजीह देते रहे। हम बारहा कह चुके हैं, इमरान खान साहब ने कल भी वजाहत कर दी है कि हमारी कोई प्रेफरेंस नहीं है। हम ये नहीं कहते कि फलां हो या फलां न हो। हम कहते हैं कि जो उनका जो तरीक़ाकार है उस तरीक़ाकार को फॉलो करके एक फैसला हो जाए, और वो फैसला जो है उसकी ताख़ीर जो है बेयकीनी की सूरत हाल को जन्म दे रही है जो मुल्क के मफाद में नहीं है। 2-3 चीजें होती हैं, उनको सामने रखकर जो कंसर्न्ड हजरात हैं वो एक तजवीज पेश करते हैं, एक समरी मूव होती है। अमेरिका के मिड टर्म इलेक्शन में हुक्मरान जमात डेमोक्रेट्स को सेनेट में बढ़तरी हासिल हो गई है। सेनेट में रिपब्लिकन्स को 49 नशिस्तों पर कामयाबी मिली, जबकि नोएडा में कामयाबी के बाद डेमोक्रेट्स की सेनेट में 50 नशिस्तें हो गई हैं। तफसील बता रहे हैं दानिश हुसैन। रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी रियासत जॉर्जिया में सेनेट नशिस्त के मुकाबले के लिए वोटिंग 6 दिसंबर को होगी। ऐवान बाला में बढ़तरी हासिल करने के बाद अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना था कि वो मिड टर्म इंतखाबात के नताइज पर बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं। चीन से मुताल्लिक गुफ्तगू में अमरीकी सदर का कहना था कि दोनों मुल्कों के दरमियान कुछ गलत फहमियां हैं, हमें सिर्फ ये मालूम करना है कि हमारी रेड लाइन क्या है। वादे रहे कि चीन और अमरीकी सदूर के दरमियान पीर को इंडोनेशिया में G20 इजलास की साइड लाइन पर मुलाकात होगी। और अब आपको बताते हैं एक ऐसे शख्स के बारे में जो 18 बरस तक फ्रांसीसी एयरपोर्ट पर रहकर अब आज वफात पा गए हैं। पेरिस के एयरपोर्ट में 18 बरस रहने वाले ईरानी शख्स मेहरान करीमी नासरी वफात पाने वाले शख्स हैं। उनकी मौत तबई वजूहात की बिना पे बताई जा रही है। सन 2004 में उनकी जिंदगी पर फिल्म द टर्मिनल भी बनाई गई थी। तफसील सुनिए साज सुहेल से। मेहरान करीमी नासरी ने सन 1988 से फ्रांस के चार्ल्स डिगाल एयरपोर्ट के एक छोटे से हिस्से को अपना घर बना रखा था। मेहरान नासरी पहली मरतबा अपनी वालदा की तलाश में यूरोप आए थे। वो कई बरस बेल्जियम में रहे, जबकि उन्हें नेदरलैंड्स, बरतानिया और जर्मनी ने दुरुस्त इमिग्रेशन कागजात न होने की बिना पर निकाल दिया था। इसके बाद वो फ्रांस चले गए थे। सन 2004 में उनकी जिंदगी पर द टर्मिनल नामी फिल्म भी बनाई गई थी, जिसमें टॉम हैंक्स ने मरकजी किरदार अदा किया था। मेहरान करीमी नासरी एयरपोर्ट पर एक बेंच पर रहते थे, जिसके इर्द गिर्द ट्रॉलियों में उनका सामान पड़ा रहता। यहाँ उन्होंने अपनी जिंदगी एक नोटबुक लिखने में अपने तजर्बात लिखते हुए और अखबारात पढ़ते हुए गुजारे। इस हवाले से मुकम्मल आर्टिकल पढ़ने के लिए आइए BBC उर्दू की वेबसाइट पर। पता है bbcurdu.com। ये BBC उर्दू सर्विस है।
BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں. 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور اسپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں. گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں. انڈونیشیا کے صدر جوکو ودودو نے بالی میں ہونے والے G20 اجلاس کے حوالے سے اس امید کا اظہار کیا ہے کہ چین اور امریکہ کے رہنما قابل قبول لاہ عمل تشکیل دینے میں یقیناً کامیاب ہو جائیں گے. تفصیل بتا رہے ہیں عبید ملک. انڈونیشین صدر جوکو ودودو نے BBC سے بات کرتے ہوئے کہا کہ انہیں امید ہے کہ پیر سے بالی میں شروع ہونے والے سربراہی اجلاس میں صدر شی جن پنگ اور جو بائیڈن کے درمیان دو طرفہ مذاکرات پوری دنیا کے لیے خوشائند ثابت ہوں گے اور یہ بات چیت امن اور عالمی اقتصادی بحالی میں مدد دے گی. ان کے مطابق امریکہ اور چین کے درمیان دشمنی نے ایشیا پیسیفک ریجن میں تناؤ بڑھا دیا ہے. اگرچہ دونوں ممالک کے درمیان مقابلہ فطری ہے تاہم اس مقابلے کو تنازع کی صورت اختیار نہیں کرنا چاہیے. آسٹریا کے پہاڑی سلسلے میں اڑنے والا ہاٹ ایئر بیلون گر کر تباہ ہونے سے کم از کم 9 افراد زخمی ہو گئے ہیں، جن میں سے 2 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. تفصیل سنیے کرن فاطمہ سے. ہاٹ ایئر بیلون سے گر کر شدید زخمی 2 افراد کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے ہسپتال پہنچایا گیا. آسٹریا کے مقامی میڈیا کے مطابق ہاٹ ایئر بیلون کی زمین پر آتے وقت اچانک رفتار بہت تیز ہو گئی. زمین پر رکتے ہوئے اس میں سے پائلٹ، کو پائلٹ اور چند مسافر باہر نکل گئے. تاہم اسی دوران بیلون کا اسٹرکچر ایک بار پھر ہوا میں بلند ہو گیا. پائلٹ نے بقیہ مسافروں کو فون کر کے ہنگامی لینڈنگ کا طریقہ بتایا، جس کے بعد بیلون بلاخر 5 کلومیٹر دور ایک جنگل میں آ کر رک گیا. مسلم لیگ نون کی ایک تقریب سے دبئی میں خطاب کرتے ہوئے وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا کہ 4 سال میں ملک کی معیشت تباہ کر دی گئی تھی. پاکستان سنگاپور کے بجائے سری لنکا بننے کے قریب پہنچ گیا تھا. ان کا کہنا تھا کہ ریاست بچانے کے لیے حکومت کی تبدیلی کا فیصلہ کیا گیا. فیول کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور عزم ہے کہ ڈالر کے مقابلے میں روپے کی قدر کو بھی بہتر بنائیں گے. اور اب شامل کرتے ہیں کھیلوں کی خبریں. میلبرن کرکٹ گراؤنڈ سے تازہ ترین خبر یہ ہے کہ پاکستان T20 ورلڈ کپ کے فائنل میں انگلینڈ سے 5 وکٹوں سے ہار گیا ہے. پاکستان کی شکست کی سب سے بڑی اور بنیادی وجہ ایک مرتبہ پھر اس کی بیٹنگ بنی ہے. پاکستان نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے صرف 137 رنز بنائے اور اس کے 8 کھلاڑی آؤٹ ہوئے. شان مسعود کے 38 رنز کے علاوہ کوئی بھی بیٹسمین قابل ذکر کارکردگی نہیں دکھا سکا. کپتان بابر اعظم 28 گیندوں پر 32 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے. محمد رضوان صرف 15 رنز بنا سکے. افتخار احمد بغیر کوئی رن بنائے آؤٹ ہوئے. محمد حارث جن سے بہت زیادہ توقعات وابستہ تھیں وہ بھی قابل ذکر کارکردگی نہیں دکھا سکے. انگلینڈ کی جب بیٹنگ آئی تو ان کی جانب سے بین اسٹوکس نے بہت ہی زبردست بیٹنگ کی، ذمہ داری کا مظاہرہ کیا. انہوں نے 52 رنز بنائے 49 گیندوں پر 5 چوکے اور 1 چھکے کی مدد سے. پاکستان کے بالرز نے بڑی جان توڑ کوشش کی کہ کسی طرح انہیں آؤٹ کریں اور پاکستان کو میچ میں واپس لا سکیں، لیکن بین اسٹوکس کے ارادے جو ہیں وہ بہت ہی خطرناک دکھائی دیے. وہ آخر تک ناٹ آؤٹ رہے. ایک اینڈ کو انہوں نے سنبھالے رکھا اور اپنی ٹیم کو جتوا کر ہی وہ واپس آئے. پاکستان کے لیے ایک بری خبر یہ ہے کہ فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی ایک مرتبہ پھر انفٹ ہو گئے ہیں. بالنگ کرتے ہوئے ان کے گھٹنے میں پھر تکلیف ہوئی ہے، جس کی وجہ سے وہ 3 ماہ کرکٹ سے دور تھے. انہیں اپنے جو بالنگ کر رہے تھے تو اس کے بعد ان کو واپس میدان سے واپس جانا پڑا اور ان کا جو اوور تھا وہ افتخار احمد نے مکمل کیا. تو یہاں 80,000 سے زائد شائقین کے سامنے انگلینڈ نے ایک مرتبہ پھر T20 ورلڈ کپ جیتا ہے. دوسری مرتبہ انگلینڈ نے یہ ٹائٹل حاصل کیا ہے. 2010 میں اس نے جو ویسٹ انڈیز میں T20 ورلڈ کپ کھیلا گیا تھا اس میں اس نے فائنل میں آسٹریلیا کو شکست دی تھی، جبکہ 2016 میں بھارت میں اسے ویسٹ انڈیز کے ہاتھوں فائنل میں شکست ہوئی تھی. اور اب سنیے موسم کا حال. محکمہ موسمیات کے مطابق آج ملک کے بیشتر بالائی علاقوں میں مطلع جزوی ابر آلود رہے گا، جبکہ شام کے بعد خیبر پختونخوا، شمالی بلوچستان، اسلام آباد، بالائی پنجاب، گلگت بلتستان اور کشمیر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. اس دوران پہاڑوں پر برف باری کی پیش گوئی کی گئی ہے. ملک کے دیگر علاقوں میں موسم خشک رہے گا. آج کم سے کم درجہ حرارت کلام، سکردو -5 اور استور میں -4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے bbcurdu.com.